कादमतली खुदा का शुक्र और उसकी तारीफ करते हैं कि उसने एक बार फिर अपने फजल और अपनी मोहब्बत की बदौलत हमारी जिंदगी में यह वक्त दिया ताकि हम मिलकर एक बार फिर उसके पाक कलाम पर गौर कर सके। और जो आज हम गुनाह के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, गुनाह के हवाले से सीखने की कोशिश करेंगे कि गुनाह क्या है, इसकी इकसाम कितनी है, और फिर यह है कि कितने लोग हैं जिन्होंने कभी गुनाह नहीं किया, और फिर इसके अलावा क्या कोई ऐसा शख्स है जिसने कभी गुनाह नहीं किया। इन सारी बातों को आज हम खुदा के पाक कलाम की रोशनी में सीखने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे जो बुनियादी बात आप गुनाह के हवाले से सीखते हैं, जब आप सीखने की कोशिश करते हैं, जाहिर सी बात है आप कुछ ऐसी बुक्स की जानब, ऐसी किताबों की जानब रजू करते हैं जिनमें गुनाह के हवाले से या इस लफ्ज के हवाले से कुछ बयान किया गया है। जब आप याद रखें लुगात की जानब जाते हैं तो लुगत भी सबसे पहली बात जो गुनाह के हवाले से आपके सामने रखती है कि गुनाह दरअसल याद रखें एक ऐसा अमल है जो मजहबी अहकाम के खिलाफ किया जाता है। एक ऐसा काम, एक ऐसा अमल जो किसी भी मजहब के खिलाफ, इस बात को जहन में रखें। आप अगर किसी भी मजहब के पैरोकार हैं, कोई भी मजहब आप अपनी जिंदगी में अपनाए हुए हैं और आप उसके मानने वाले, उसकी तालीमात पर यकीन और भरोसा रखने वाले लोग हैं, तो इसका मतलब यह है कि अगर आपने अपने मजहबी अहकाम जो आपकी पाक किताब में आपको सिखाए गए हैं, अगर आप उनके खिलाफ जाते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप गुनाह के मुर्तकिब हो गए हैं। और इसके लिए आप लफ्ज जुर्म भी इस्तेमाल करते हैं, खता भी इस्तेमाल करते हैं, कसूर भी इस्तेमाल करते हैं, या पाप का लफ्ज भी आप इस्तेमाल करते हैं। और इसके साथ आप जब आप इंग्लिश की बात करते हैं, इंग्लिश के लिए इसमें लफ्ज आपको पता है सिन इस्तेमाल होता है, और सिन का मतलब है मॉरल ऑफेंस, इखलाकी गलती या इखलाकी गुनाह या इखलाकियात को जब आप पामाल करते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप सिन कर जाते हैं, आप गुनाह करते हैं। इसका तर्जुमा गुनाह, पाप, खता, इखलाकी गलती, पाप कमाना, बदतमीजी या नाज़िबा हरकत भी किया जाता है। लेकिन चूंकि मैं और आप, हम सब इस कायनात के खालिक और मालिक खुदा को मानने वाले हैं, और हमारे ईमान, यकीन और भरोसे के मुताबिक किताब मुकद्दस यानी कि बाइबल मुकद्दस जो है वो खुदा का इल्हाम और खुदा का पाक कलाम है। और आज हम ये सीखेंगे कि ये जो गुनाह है लुगत के एतबार से तो ये है, लेकिन ये किताब मुकद्दस के हिसाब से क्या है, किताब मुकद्दस के हवाले से हमें क्या सिखाती है, ये बात याद रखें। क्योंकि हम इस बात को समझते हैं कि जो पुराना अहदनामा है वो इब्रानी जुबान में तहरीर किया गया, और उसमें गुनाह के लिए लफ्ज जो इस्तेमाल होता है वो है खता। और याद रखें, इस बात को भी ज़हन में रखें कि इसी लफ्ज से अरबी लफ्ज खता भी है, और इसका मतलब है गुनाह, इसका मतलब है गलती, इसका मतलब है कोताही, इसका मतलब है, जिस तरह पहले भी हमने बात की, मजहबी अहकाम के खिलाफ अमल। और इसका सबसे बुनियादी मतलब जब हम इसको इब्रानी में सीखने की कोशिश करते हैं, या फिर अब हम इस बात से भी वाकिफ हैं कि नया अहदनामा यूनानी में तहरीर किया गया, और यूनानी में जो इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल किया है, इन दोनों का ओवरऑल जो बाइबल मुकद्दस में गुनाह के हवाले से जब भी आप सीखते हैं तो आपके सामने जो बात आती है कि दरअसल आपका निशाना चूक गया है। यानी कि जो आपका टारगेट था, जो आपका मकसद था, आप अपने मकसद से हट गए हैं। आपने किसी चीज को हिट करना था लेकिन आप हिट नहीं कर पाए। आपने जिस मकसद को हासिल करना था आप उसको हासिल नहीं कर पाए, और ये लफ्ज दरअसल बयान करता है कि दरअसल ये करके आप गुनाह के मुर्तकब हो गए हैं। आप वो मकसद इसलिए हासिल नहीं कर पाए क्योंकि आपने गलती कर दी, आपने कोताही कर दी, आपने जनाब उस मकसद से आपकी निगाहें हट गई, और आपने जिस तौर से उसे हिट करना था आप नहीं कर पाए, आप चूक गए हैं। और चूंकि आप चूक गए हैं, आपने गलती कर दी है, इसलिए आप अपने मकसद को हासिल करने में नाकाम रहे हैं। और ये बात याद रखें, हम इस बात से वाकिफ हैं कि जब खुदा ने हमारे आबा व अजदाद यानी कि आदम और हव्वा को अदन के बाग में रखा, खूबसूरत माहौल उनकी जिंदगी में दिया,
تو اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ پیدائش کی کتاب کے دوسرے باب کی 15ویں 16ویں اور 17ویں آیت میں اس بات کو بیان کر دیا گیا. خدا نے ان کے سامنے ایک بات رکھی کہ اس باغ کے سارے درختوں کا جو پھل ہے بے روک ٹوک تم کھا سکتے، کوئی پابندی نہیں. ہاں، اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے کہ جو درخت باغ کے بیچ کے اندر ہے، درمیان میں ہے، اس کا پھل ہرگز نہیں کھانا. جو درخت نیک و بد کی پہچان کا درخت ہے، اور خدا نے دراصل ان کے سامنے ایک مقصد رکھ دیا. مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ آپ نے باقی سب کچھ کرنا ہے، یعنی کہ باقی ساری چیزیں، باقی درختوں کا جو پھل کھانا ہے، یہ آپ کا ٹارگٹ ہے، یہ آپ کا مقصد ہے. لیکن جو کام آپ نے نہیں کرنا وہ یہ کہ جو درخت باغ کے بیچ میں ہے، آپ نے اس کا پھل نہیں کھانا. اور اگر آپ کھاؤ گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ گناہ کر جاؤ گے اور آپ مر جاؤ گے. ہم سب اس بات کو جانتے ہیں، بائبل مقدس اس بات کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ بیان بھی کرتی. اور جب انہوں نے، یاد رکھیں، یہ کام کر دیا، آدم اور حوا نے یہ کام کر دیا، تو بنیادی طور پر سب سے جو بنیادی بات یہ ہے، سب سے پہلے کہ ان کو جو مذہب دیا گیا کہ خدا کی فرما برداری کرنے کا، انہوں نے اس کے خلاف عمل کر دیا. گناہ کے اس کا مطلب کیا ہوا کہ وہ گناہ کے مرتکب ہو گئے. جب آپ اس لحاظ سے بات کرتے ہیں، آپ عبرانی لفظ کے حساب سے بات کرتے ہیں، یا جب آپ یونانی لفظ کے حساب سے بات کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نشانے سے چوک گئے، اس مقصد سے وہ ہٹ گئے جو خدا نے ان کی زندگی میں رکھا تھا. اور چونکہ وہ اس مقصد سے ہٹ گئے، اس لیے وہ اپنے اس ٹارگٹ کو بھی حاصل نہ کر سکے جو انہیں حاصل کرنا چاہیے تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہ آپ کو ہمیشہ کی زندگی سے، جو ایک انسان کی منزل ہے، جو ایک ایماندار کی منزل ہے، دراصل گناہ آپ کو اس مقصد کو حاصل کرنے سے روک دیتا ہے. آپ اس منزل کو حاصل کرنے میں ناکام رہتے ہیں اگر آپ گناہ ہی کی حالت میں اپنی زندگی کو گزارتے ہو. اپنی زندگی کی آخری دم تک آپ ایک گنہگار کی حیثیت سے چلے جاتے ہیں. لیکن اس بات کے لیے ہم خدا کا شکر اور اس کے نام کی تعریف کرتے ہیں کہ اس نے اپنے پاک کلام کے ذریعے سے ہماری رہنمائی کی ہے، اور پھر اپنے اکلوتے بیٹے کی پاک قربانی کی بدولت ہمارے لیے نجات کے دروازے کو کھول دیا ہے کہ اس کو قبول کرنے کے بعد ہمارے گناہ ڈھانپ دیے جاتے ہیں، کیونکہ اس کی موت ہمارے لیے ایک کفارہ بخش موت ہے. اور ہم اس بات کے لیے خدا کا شکر اور اس کے نام کی تعریف کرتے ہیں. اور یاد رکھیں، جب آدم اور حوا نے گناہ کر لیا، وہ اس نشانے سے چوک گئے جو ان کو حاصل کرنا چاہیے تھا، وہ حاصل نہیں کر پائے. تو ان کے گناہ کی بدولت، یاد رکھیں، ان کے گناہ کی بدولت، جب آپ رومیو کا خط اس کا 5واں باب اور اس کی 21ویں آیت سے آگے پڑھتے ہیں، تو آپ کے سامنے یہ تفصیل آ جاتی ہے کہ ان کے گناہ کی وجہ سے، جو ایک گناہ انہوں نے خدا کی نافرمانی کر کے کیا، ان کا یہ گناہ پھر ان کی نسلوں میں آگے، جتنے ان کی نسلیں پھیلی زمین کے اوپر، جتنے بھی انسان آگے پیدا ہوئے، اور آگے یہ نسل انسانی میں پھیلتا چلا گیا. یعنی کہ گناہ انہوں نے کیا، اور ان کے گناہ کی وجہ سے یہ گناہ ساری دنیا کے اندر، ساری دنیا، جتنے بھی لوگ آج تک اس ساری دنیا میں، جتنے بھی انسان اس دنیا میں آج تک پیدا ہوئے، پہلے تھے، مر گئے، آج ہیں، اور جب تک پیدا ہوتے رہیں گے، ان کے طریقہ کار کے مطابق خدا نے، چونکہ ان کو دونوں کو شوہر اور بیوی کے طور پر پیدا کیا، اور ان کو شوہر اور بیوی کے طور پر برکت دی تھی، گناہ کرنے کے بعد جتنی اولاد ان کے ہاں پیدا ہوئی، وہ ساری کی ساری گناہ کی حالت میں پیدا ہوتی ہے، جس کے حوالے سے خدا کا بندہ زبور نویس بھی اس بات کو بیان کرتا ہے 51 میں، زبور کی 5ویں آیت میں، کہ مینو وچ گناہ دے جمیا میری مائی. سو اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ سارے، اس کا مطلب سب کے سب انسان جتنے بھی اس دنیا میں آتے ہیں، وہ کوئی بھی گناہ کے بغیر نہیں ہوتا. اور جب ہم گناہ کی عادت ہے اقسام کی بات کرتے ہیں نا، گناہ کی اقسام کی جب آپ بات کرتے ہیں، تو سب سے پہلے ہمارے سامنے موروثی گناہ، بائبل مقدس ہمارے سامنے موروثی گناہ کو رکھتی ہے. اور یہ یاد رکھیں، ایک ایسا گناہ ہے جو ان کے گناہ کی بدولت، جو ہمارے جد امجد ہیں آدم اور حوا، ان کے گناہ کی بدولت، جو جس گناہ کی حالت میں ہم پیدا ہوتے ہیں، اور جس کا ذکر ابھی ہم نے کیا، جس کا اظہار زبور نویس نے کیا کہ میں گناہ کی حالت میں ماں کے پیٹ میں پڑا. سو یاد رکھیں، یہ اس کی وجہ سے
جو گناہ ہمارے اندر موجود ہوتا ہے اسے موروثی گناہ یعنی کہ وراثت میں، یہ ہمارے آباء و اجداد کی بدولت ہمیں وراثت میں جو گناہ ملتا ہے اسے موروثی گناہ کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور گناہ ہے اور وہ ہے عملی گناہ۔ دوسری جو کہ قسم ہے گناہ کی وہ ہے عملی گناہ۔ اور یاد رکھیں آپ عملی گناہ اپنے موروثی گناہ کی بدولت کرتے ہیں، کیونکہ یہ چیز آپ کے اندر ہوتی ہے۔ اور جب آپ اس دنیا کی بات کرتے ہیں تو دنیا میں کہیں پر بھی آپ کو گناہ کی ٹریننگ نہیں ملتی، کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جو آپ کو گناہ سکھاتا ہو، یا کہیں پر آپ نے پڑھا ہو کہ آئیں بھائی ہم آپ کو گناہ کرنا سکھاتے ہیں، آؤ ہم آپ کو یہ والا گناہ کرنا سکھاتے ہیں۔ شاید کوئی اندر کا ایسی بات ہو، لیکن بظاہر ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود آپ دیکھتے ہیں کہ یہ دنیا گناہ کی دلدل بنی پڑی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ گناہ انسان کے اندر سے ہی باہر آتا ہے۔ اپنے موروثی گناہ کی وجہ سے اگر ایک انسان عملی گناہ کرتا ہے، مثال کے طور پر آپ چوری کرتے ہیں، چوری کرنا ایک عملی گناہ ہے۔ چوری ایک ایسا یعنی کہ چوری کرنا ایک عمل ہے جو آپ نے کیا، لیکن یہ آپ نے اس موروثی، کیونکہ آپ کے اندر یہ بات تھی، آپ کے اندر سے یہ بات آئی کہ مجھے چوری کر لینی چاہیے، اور آپ نے کر لیا۔ جب آپ نے کر لیا تو آپ نے عمل کر لیا، لیکن اس موروثی گناہ کی بدولت آپ نے یہ عمل کر لیا۔ اور جب آپ نے یہ کر لیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ گناہگار بن گئے، آپ نے گناہ کر لیا اور آپ اس گناہ کے مرتکب ہو گئے۔ اور یاد رکھیں آپ موروثی گناہ کی وجہ سے عملی گناہ کے مرتکب ہو جاتے ہیں۔ اور جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ دنیا میں کیا کوئی انسان ایسا ہے، چونکہ جو بھی انسان آدم اور حوا کے طریقے کے ساتھ دنیا میں آتا ہے، یعنی کہ وہ شوہر اور بیوی کے طور پر جب آگے بڑھتے ہیں، اپنی نسل کو آگے بڑھاتے ہیں، تو ان کی جو نسل پیدا ہوتی ہے وہ دراصل گناہ کی حالت میں پیدا ہوتی ہے۔ اور دنیا میں ان سے لے کر ان کی جب پیدائش ہوئی، خدا نے بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خدا نے ان کو جب بنایا تھا تو ان کے اندر گناہ نہیں تھا، لیکن جب یہ گناہ کر بیٹھے تو یہ ان کے اندر آ گیا اور پھر یہ ان کی نسلوں میں منتقل ہو رہا ہے، اس وقت سے لے کر آج تک۔ اور جب تک نسل انسانی آگے بڑھتی رہے گی، گناہ آگے بڑھتا چلا جائے گا۔ اہم بات یہ ہے کہ جب ہم ان کے گناہ کی بات کرتے ہیں تو ایک شخصیت ہمارے سامنے آتی ہے جس نے اپنی زندگی میں، اگر آپ بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں اور آپ یوحنا کی انجیل کے 8ویں باب کی اگر آپ 46ویں آیت پڑھتے ہیں، یوحنا 8واں باب اور اس کی 46ویں آیت جب آپ پڑھتے ہیں تو وہاں پر خداوند یسوع مسیح نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ تم میں کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کرے۔ یہ بڑی اہم بات ہے۔ اب یاد رکھیں جب خداوند یسوع مسیح نے یہ دعویٰ کیا کہ کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کرے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح دراصل یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کی ذات کے اندر نہ موروثی گناہ ہے اور نہ عملی گناہ ہے۔ عملی گناہ اگر کوئی ہوتا تو پھر وہ ضرور وہاں پر جو لوگ، اتنا بڑا مجمع ہے وہاں پر ضرور لوگ، کیونکہ ہیں بھی ان کے مخالف، ضرور پوائنٹ آؤٹ کرتے بھئی ہم نے آپ کو یہ کام غلط کرتے ہوئے دیکھا تھا، آپ نے یہ کام غلط کیا، آپ نے یہ کام غلط کیا، بہت سی باتیں وہ پوائنٹ آؤٹ کر سکتے تھے، لیکن وہاں پر کسی نے کوئی ایسی بات نہیں کی۔ اور جب خداوند یسوع مسیح نے یہ دعویٰ کیا، اور اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں کہ خداوند یسوع مسیح کے علاوہ دنیا میں کوئی ایسی شخصیت نہیں ہے۔ آپ دنیا کی تاریخ کا مطالعہ کر لیں، گزر جانے والی تاریخ، موجودہ تاریخ، کوئی بھی آپ کو یہ دعویٰ کرتا ہوا نہیں ملے گا کہ اس کی ذات میں گناہ نہیں ہے۔ اور جب خدا یسوع مسیح نے دعویٰ کیا، اس کا مطلب نہ تو موروثی گناہ اس کی ذات کے اندر ہے اور نہ عملی گناہ۔ اس کی ایک بڑی بنیادی سی وجہ ہے۔ جب ہم خدا یسوع مسیح کی پیدائش کے حوالے سے بات کرتے ہیں، عام انسانوں کی ہم بات کرتے ہیں، سب گناہ کی حالت میں پیدا ہوتے ہیں، جس کا اظہار مقدس داؤد نے کیا، اور اس نے دراصل انسان کی نمائندگی کی ہے کہ سب کے سب انسان گناہ کی حالت میں پیدا ہوتے ہیں۔ لیکن جب ہم خداوند یسوع مسیح کی بات کرتے ہیں، خداوند یسوع مسیح نے جب یہ بات کی کہ میری کون ہے جو تم میں مجھ میں گناہ ثابت کرتا ہے، اس کا مطلب خداوند نے موروثی اور عملی دونوں گناہوں کو ٹارگٹ کیا کہ اس کی ذات میں دونوں گناہ نہیں ہے۔ جب ہم اس کی پیدائش کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلی پیشن گوئی عورت کی نسل کے حوالے سے پیدائش کی کتاب کے 3 باب کے
15वीं आयत में मौजूद है। और फिर हम इस बात को भी समझते हैं कि बाइबल के जो माहरीन हैं वो इस बात पर मुत्फिक हैं कि ये पहली पेशन गोई है जो नजात दहिंदे के हवाले से की गई। फिर जब हम आगे बढ़ते हैं यशायाह नबी के सहीफे में जब हम जाते हैं और उसके 7वें बाब की 14वीं आयत में जब आप पढ़ते हैं, वहां पर कंवारी से पैदाइश के हवाले से आपको जिक्र मिलता है कि देखो एक कंवारी हामिला होगी। और फिर जब आप मत्ती रसूल के अंजीली बयान में आप इसकी तकमील, उसके पहले बाब में आप इसकी तकमील देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की जो मां है मुकद्दसा मरियम, वो कंवारी है जिससे खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश हुई। और फिर जब हम और इसी बयान को मजीद आगे बढ़ते हैं और खुदा का बंदा मुकद्दस लूका तबीब इस बात को बयान करता है अपने पहले बाब में, जब वो तफसील बयान कर रहा है कि जब जिब्राइल फरिश्ता मुकद्दसा मरियम के पास आया और मुकद्दसा मरियम ने आगे से ये दलील दी कि ये कैसे मुमकिन है जबकि मैं मर्द को नहीं जानती, तो आगे से जिब्राइल ने ये कहा कि खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी और इसीलिए तुझसे पैदा होने वाला मौलूद मुकद्दस होगा और वो खुदा का बेटा कहलाए। सो हम इस बात से भी वाकिफ हैं कि उसकी जब पैदाइश, पाकलाम ये सिखाता है कि उसकी पैदाइश में हमें ये बात नजर आती है कि वो इस तरीकेकार के साथ पैदा नहीं हुआ। उसका तरीकेकार ये नहीं था और चूंकि उसका ये तरीकाकार नहीं था इसलिए उसकी जात में मरूसी गुनाह भी नहीं है। और अगर खुदावंद यीशु मसीह इस तरीकेकार के साथ पैदा होते तो ये बात याद रखें, वो कभी भी दुनिया के निजात देते नहीं बन सकते थे। उनकी मौत कभी भी कफारा बख्श मौत ना होती अगर वो इनके तरीकेकार पर पैदा होते, क्योंकि खुदा ने ये अपना एक अलग से सिस्टम और एक निजाम खुदा ने रखा और फिर खुदा यीशु मसीह के जरिए से उसने इस बात को अमली जामा पहनाया। और फिर उसकी जात में चूंकि मौरूसी गुनाह नहीं है, चूंकि मौरूसी गुनाह नहीं है, इसकी वजह से उसकी जिंदगी में उसने कोई अमली गुनाह भी नहीं किया। इसलिए हम उसकी जात के हवाले से बात को बयान करते हैं कि उसकी जात एक पाक जात है। वो यशायाह नबी के सहीफे के 53वें बाब में हम इस बात को भी पढ़ते हैं जो पेशन गोई खुदा यीशु मसीह के हवाले से है कि उसकी मुंह में हरगिज छल न था। और फिर खुदा का बंदा पौलुस रसूल भी दूसरे कंथियों के 5वें बाब की 21वीं आयत में इस बात को बयान करता है कि वो गुनाह से वाकिफ ना था। हम इस बात के लिए खुदा का शुक्र और उसके नाम की तारीफ करते हैं कि हमें एक ऐसी शख्सियत के पैरोकार हैं कि जिसकी जात में हरगिज गुनाह नहीं है। और चूंकि उसकी जात में गुनाह नहीं है इसी वजह से उसकी कुर्बानी को हम कामिल कुर्बानी मानते हैं और उसकी मौत को हम कफारा बख्श मौत तस्लीम करते हैं। और हमारा इसी बात पर ईमान, यकीन और भरोसा है। और ये बात याद रखें, अगर आप भी अपनी जिंदगी में इस बात को जहन में रखें कि दुनिया में आने वाला कोई भी इंसान, अगर किसी ने याद रखें कोई कभी अमली गुनाह नहीं भी ना किया, अगर अमली गुनाह कभी किसी ने नहीं किया, अच्छी बात है कभी किसी ने ना किया हो, लेकिन कोई दावा नहीं कर सकता। अगर नहीं भी किया तो भी याद रखें उसके अंदर मौरूसी गुनाह, बतौर इंसान उसके अंदर मौरूसी गुनाह मौजूद होता है। और जब खुदावंद यीशु मसीह ने इस बात को बयान किया कि बीमारों को तबीब की जरूरत होती है, आपको पता है खुदा यीशु मसीह के सामने जब एक नौजवान आ गया और उसने कहा कि मैं हमेशा की जिंदगी पाना चाहता हूं, मुझे क्या करना चाहिए, मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी का वारिस बन जाऊं। खुदा ने कहा कि अहकामात के ऊपर अमल कर। उसने कहा कि मैं तो अहकामात के ऊपर अमल करता हुआ आया हूं। हालांकि सारे अहकामात के ऊपर तो इंसान अमल कर ही नहीं सकता। उसे चाहिए ये था कि वो कहता खुदावंद मैंने इतने अहकामात पर तो अमल किया है लेकिन मुझसे ये वाला हुक्म मुझसे टूट गया है, मैंने एक बार, दो बार, तीन बार या इतनी बार ये हुक्म तोड़ दिया है। सो याद रखिए ये बात हमें इस बात की जानब लेकर आती है कि इंसान अपनी जिंदगी में कभी ना कभी, कहीं ना कहीं, किसी ना किसी तौर से गुनाह का मुर्तकिब हो जाता है। और जब वो गुनाह का मुर्तकिब हो जाता है तो फिर इसका मतलब यह है कि उसे एक नजात दहिंदे की जरूरत होती है। और नजात दहिंदा दरअसल वो हो सकता है जिसकी जात में ना मरूसी और ना अमली गुनाह हो। यही वजह है कि हम खुदावंद यीशु मसीह की जात पर ईमान, यकीन और भरोसा रखते हैं कि उसकी जात में किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं है। और यही वजह है कि जब वो कुर्बान हुआ, जब उसने अपनी जान को कुर्बान किया, तो दरअसल उसने हमारे गुनाहों के, इस दुनिया के गुनाहों की खातिर, जिस तरह खुदा का बंदा यूहन्ना रसूल अपने अंजीली बयान के पहले बाब की 29वीं आयत में बयान करता है कि देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया का गुनाह
उठा ले जाता है। और उसी में मेरे और आपके गुनाह भी शामिल हैं। वो हमारे गुनाह उठा कर ले गया है और हम इस बात के लिए खुदा का शुक्र और उसके नाम की तारीफ करते हैं। और चूंकि हमारे खुदा ने ये इंतज़ाम किया है, और इसी बात को खुदा के बंदे यूहन्ना रसूल ने लिखा है अपने इंजीली बयान की 3री बाब की 16वीं आयत में, कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। जी, वो आपकी मंजिल है। गुनाहगार के तौर पर आप अपने मकसद से, आप निशाने से चूक जाते हैं, लेकिन जब आप खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आते हैं तो फिर आप उसी सीधे रास्ते पर वापस आ जाते हैं, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने ये इस बात का भी दावा किया कि राह हक और जिंदगी मैं हूं, मेरे वसीले के बगैर कोई बाप के पास नहीं जा सकता। सो उस रास्ते को, सिरात मुस्तकीम को अपनाएं, इसी ईमान पर कारबंद रहें और हमेशा की जिंदगी के वारिस बन जाएं, जो आपका मकसद और आपकी हकीकी मंजिल है। हमारा खुदा इस पैगाम के वसीले से हम सबको बरकत बख्शे। आमीन।